आज एक स्याह दिन है। पाकिस्तान की सालमियत की बात करते थे, आइन और कानून की बात करते थे। पाकिस्तान की मैं समझता हूँ कि सहाफ़त को इतना बड़ा नुकसान है, नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है कि जो कभी पूरा नहीं हो सकेगा। वो जो उसको गलत लगता था उसके ख़िलाफ़ बात करता है, जो उसको ठीक लगता था उसके हक़ में बात करता था। पाकिस्तान के अंदर मीडिया पे इतना बुरा टाइम हमने पहले आज तक नहीं देखा। पाकिस्तान को इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर एक ख़तरनाक मुल्क इसलिए समझा जाता है क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान में किसी भी बंदे को अपनी बात करने की आज़ादी और इजाज़त नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू वायरल और मेरा नाम यासर शमून खान है। प्रेस क्लब में बैठा हूँ इस वक्त। हमारे सदर लाहौर प्रेस क्लब आज़म चौधरी साहब हमारे साथ बैठे हुए हैं। अरशद शरीफ एक सहाफ़ती दास्तान का नाम है, एक इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग में इतना बड़ा नाम कि शायद आने वाले वक्तों में एक ऐसा जर्नलिस्ट, एक ऐसा रिपोर्टर कभी पैदा हो, एक ऐसी दलीलों और हवालों के साथ और तारीख़ के उन कोने खुदरों से चीज़ें निकाल के अपनी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में पेश करने वाला एक ऐसा रिपोर्टर जिससे हम हाथ धो बैठे हैं। और पहले कहा जा रहा था कि लंदन में, फिर कहा जा रहा था अफ्रीका में, फिर कीनिया में उनकी हलाकत हो गई, उनको जान से मार दिया गया, उनको लुक़मा अजल बना दिया गया। क्या ये सहाफ़ियों को एक मैसेज है कंट्रोल रहने का, क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बॉस क्या कहते हैं ये सारी सूरत हाल के ऊपर? देखिए, आज एक स्याह दिन है। अरशद शरीफ जो कि हमारे साथी थे, एक इंतहाई क्रेडिबल आदमी, इंतहाई क्रेडिबल जर्नलिस्ट, जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान की बात की, पाकिस्तान की सालमियत की बात करते थे, आइन और कानून की बात करते थे। और उन्हें हालात से इतना यहाँ पे परेशान किया गया कि दिल बर्दाश्ता होकर उन्हें ये मुल्क छोड़ना पड़ा। वो दुबई गए, दुबई के बाद बरतानिया गए, बरतानिया से कल नैरोबी के अंदर, कीनिया का जो शहर है, वहाँ पे उनको सर में गोली मारकर शहीद किया गया। वहाँ की पुलिस ये कह रही है कि उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को कंट्रोल करते हुए इनको रोका, लेकिन नहीं रुके तो गोली मार दिए। ऐसा नहीं होता, ऐसा किसी दुनिया के किसी मुल्क में नहीं होता। टायर बस्ट किया है कि ट्रैफिक को कंट्रोल करने वाली पुलिस या वैसे लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करने वाली पुलिस वो फॉरेनर के सरों में फायरिंग नहीं करती, गोलियां नहीं मारती। और अरशद शरीफ को जिस तरह गोली मारी की है उससे नज़र आ रहा है कि ये एक स्नाइपर शॉट है जो बाकायदा प्लान के साथ उनके सर में गोली मारी गई। और ये पाकिस्तान की मैं समझता हूँ कि सहाफ़त को इतना बड़ा नुकसान है, नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है कि जो कभी पूरा नहीं हो सकेगा। क्योंकि अरशद शरीफ की जर्नलिज़म साफ़ सुथरी और उन्होंने नेक नीति और ईमानदारी के साथ अपने प्रोफेशनल ज़िम्मेदारियाँ अदा की। हमने जब भी देखा उन्होंने डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक, पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक उसको मद्देनज़र रखते हुए अपना काम किया। जो सब बहुत बड़ा सानेहा है ये एक तरफ, लेकिन ये तो एक सहाफ़ी नहीं, पूरी सहाफ़ती बरादरी का कत्ल है। आप क्या समझते हैं कि इसके पीछे अवामल क्या है और ये मैसेज क्या है जो दिया गया है? आप देखें, इसमें कोई शक नहीं है, ये सहाफ़ती कम्युनिटी का कत्ल है। क्योंकि अरशद शरीफ इस्लामाबाद बेस्ड जर्नलिस्ट है, लेकिन आज आप लाहौर प्रेस क्लब के अंदर देख रहे हैं एक शोक की कैफियत है। शोक की कैफियत, हर बंदा दुखी है, तकलीफ़ में है, और हर बंदा ये बात कर रहा है कि अरशद शरीफ का कत्ल जो है ये इतना सादा नहीं है, इसके पीछे कोई ना कोई और साइंस भी है। आप एक चीज़ ज़हन में रखें कि कीनिया के अंदर इंडिया बहुत डोमिनेट करता है। वहाँ की इकॉनमी हो या वहाँ की हुकूमत हो, इंडिया उस पर बहुत असरअंदाज होता है। इसके साथ साथ पूरी दुनिया से, ख़ुसूसन पाकिस्तान से, कराची से भागे हुए जराइम पेशा लोगों की माज गया कीनिया। वहाँ पे गैंग्स पनप रहे हैं, काम कर रहे हैं। वहाँ पे जो क्रिमिनल्स हैं उनके बाकायदा रैकेट वहाँ पे काम करते हैं। देखें, अरशद शरीफ आज अगर वो पीडीएम के ख़िलाफ़ बात कर रहा था, जब उसको आप इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई ऐसी एविडेंस देंगे, कोई ऐसे सबूत नाकाबिल तरदीद देंगे, वो इमरान के ख़िलाफ़ भी बात करता। वो जो उसको गलत लगता था उसके ख़िलाफ़ बात करता है, जो उसको ठीक लगता था उसके हक़ में बात करता था। अगर आप कहें कि वो बायस्ड था तो मैं ये मानने को तैयार नहीं, वो बायस्ड कभी भी नहीं था। क्योंकि ये आप पिछले साल 2 साल की जो है उसके वीलॉग्स और वो ना देखें। मैं उसको पिछले 26-23 साल से जानता हूँ, जब से वो प्रोफेशन में है। मैंने नहीं देखा उसने कभी बायस्ड जर्नलिज़म की हो या वो किसी को नुकसान पहुँचाने के लिए टारगेटेड। जो देखता था वो कह देता, जो उसको ठीक लगता था, जो उसको सबूत के साथ ठीक लगता था वो बात करता था, जो सबूत के साथ गलत लगता था वो बात करता था। वो कोई अपनी पसंद नापसंद। इंसान कैसा था अरशद शरीफ? हमारी मुलाकात नहीं थी।
بہت اچھا انسان تھا. اس کی پوری فیملی, اس کے گھر کو, اس کے گھرانے کو کہا جاتا ہے شہیدوں کا خاندان. اس کے والد, اس کے بھائی آرمی کے آفیسر سے وہ شہید ہو چکے ہیں. اور ارشد اس وقت اپنے گھر کا واحد کفیل تھا, اپنی فیملی کا, اپنے بھائی کے بچوں کا, سب کا کفیل وہ تھا. اور ارشد بہت اچھے طریقے سے ایک گھر کے سربراہ ہونے کے ناطے اپنی فیملی کو لے کے چل رہا تھا, لیکن حالات کی تلخیوں کی وجہ سے اس کو پاکستان چھوڑ کے باہر جانا پڑا. جو سب یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے, آپ صحافی برادری کے لیڈر ہیں, لاہور کی صحافی برادری کے, یہاں پہ بھی بہت نام چین صحافی موجود ہیں لاہور میں, اس انڈسٹری میں. کیا ان کو بھی ملک چھوڑ کے باہر جانا پڑے گا؟ کیا ہماری جو سیاسی تنظیمیں ہیں, جو فلاح کی تنظیمیں ہیں, اس کے لیے کیا کر رہی ہیں؟ یہ المیہ ہے ہمارے لیے کہ اس وقت پاکستان کے اندر میڈیا پہ اتنا برا ٹائم ہم نے پہلے آج تک نہیں دیکھا. پاکستان میں میڈیا کو اس قدر دبایا جا رہا ہے, ہر طرف سے دبایا جا رہا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں مشکل ترین دور ہے جس میں سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنا رحم اور کرم فرمائے. پاکستان میں جرنلزم کرنا انتہائی مشکل ہو چکا ہے. آپ دیکھیں کہ جو بین الاقوامی تنظیموں کی جو رپورٹس ہیں اس کے مطابق پاکستان میں صحافت کرنا دنیا کا خطرناک ترین کام قرار دیا جا چکا ہے. تو ایسے حالات کے اندر کون یہاں پہ جرنلزم کرے گا, کون حق سچ کی بات کرے گا؟ جرنلزم تو یہ ہوتی ہے کہ جو جرنلسٹ ہے وہ درست کو درست کہے, غلط کو غلط کہے, چاہے جس کو پسند آتا ہے پسند آئے, نہیں پسند آتا نہ پسند آئے. معاشرے کیا کہ لیکن جرنلسٹ کا کام سچائی بیان کرنا ہے, اس میں چاہے کسی کو نقصان پہنچے یا کسی کو فائدہ پہنچے, لیکن وہ یہ بھی مد نظر رکھتا ہے کہ اس میں ملکی سالمیت کا نقصان تو نہیں ہو رہا, کیونکہ ملکی سالمیت کے اوپر جرنلسٹ کمپرومائز نہیں کرتا. تو میرا نہیں خیال کہ اس طرح پاکستان میں جرنلزم کو یا اسٹیٹ کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے, نقصان ہو رہا ہے. اچھا, ایک بیچ آف سیکیورٹی کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے, یہ بہت بڑی بات ایک بڑے صحافی نے کر دی ہے کہ کوئی بھی صحافی ملک کی سالمیت کے اوپر کسی بھی طرح کمپرومائز نہیں کرتا. بہت ساری ہمارے پاس خبریں ہوتی ہیں لیکن ہم ان کو شائع نہیں کرتے, پبلش نہیں کرتے, کیونکہ اس سے ظاہر ہے کہ ملک کو خطرہ ہو سکتا ہے. شاہد صاحب, آپ اس شفاق قاتل کو, اس پردہ پوش کو کوئی میسج صحافتی برادری کے لیڈر ہونے کے ناطے دینا چاہتے ہیں؟ میں نے حکومت پاکستان سے پہلے بھی مطالبہ کیا ہے, آپ کی وساطت سے بھی کر رہا ہوں کہ اس پہ ایک اعلیٰ سطحی کمیشن بنایا جائے فوری طور پر. وہ اعلیٰ سطحی کمیشن کینیا حکومت اور انٹرپول کے ساتھ مل کے اس قتل کی تحقیقات کرے, اور اس قتل کو کرنے والے قاتل اور اس کے محرکات اس کو فوری طور پر سامنے لایا جائے, اور ارشد شریف کی میت کو سرکاری اہتمام کے ساتھ پاکستان لایا جائے, اور اس کا جنازہ یہاں پہ کروایا جائے, اور اس کی فیملی کو اور ان تمام صحافیوں کو جو اس وقت انڈر تھریٹ ہیں یا جو کام کرنے کے لیے ان کے لیے خطرات سامنے آ رہے ہیں, ان کو تحفظ فراہم کیا جائے. اور پاکستان میں جرنلزم کے لیے, جرنلسٹ کے لیے جو یہ مشکل ترین حالات ہیں اس کو ختم کیا جائے, تاکہ پاکستان کا تشخص بہتر ہو سکے عالمی دنیا کے اندر. پاکستان کو اس وقت پوری دنیا کے اندر ایک خطرناک ملک اس لیے سمجھا جاتا ہے کیونکہ یہاں پر پاکستان میں کسی بھی بندے کو اپنی بات کرنے کی آزادی اور اجازت نہیں ہے. تو جب تک اجازت نہیں ہوگی پوری دنیا اسی طرح پاکستان کے حوالے سے ایک پرسیپشن پر کھڑی رہے گی. حد تو یہ ہے کہ کسی صحافی کو, کرائم رپورٹر کو, میں خود بھی کرائم رپورٹر ہوں ناظرین, ہمیں اسلحے کا لائسنس تک نہیں جاری کیا جاتا تاکہ ہم اپنی سیلف ڈیفنس کے لیے کوئی نہ کوئی ایک ایسا ایمو اپنے پاس رکھ سکیں کہ جو شاید بوقت ضرورت ہمیں بچا سکے, جبکہ یہ چیزیں کام نہیں آتی. ناظرین, اس وقت حالات اس قدر خطرناک نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ پاکستان صحافت کے حوالے سے ایک پوری دنیا میں خطرناک ترین پروفیشن گنا جا رہا ہے, ملک گنا جا رہا ہے. یہاں پہ یہ جرنلزم کرنا ایک عام آدمی کے بس کی بات ہی نہیں. ساری صحافی برادری سراپا احتجاج ہے, لیکن کیا اس قتل کا پنجابی میں کہتے ہیں کہ مول پڑے گا؟ کیا اس کو وہ فوجی اعزاز یا اس حکومتی اثاثہ سمجھتے ہوئے, کیونکہ معاشرے کا ایک چوتھا ستون ہے صحافت, یہ صحافت کا قتل ہے. ارشد شریف کو اس طرح سپرد خاک کیا جائے گا؟ کیا اس کی فیملی کو وہ مراد, وہ حقوق, وہ ساری چیزیں دی جائیں گی؟ کیسے شہادت کا رتبہ دیا جائے گا؟ یہ اپنے آپ میں ایک اتنا بڑا سوال ہے کہ جس کا جواب تلاش کرتے کرتے کئی ہزار انویسٹیگیشن رپورٹیں تیار ہوں گی اور اس کے اوپر لوگ کھڑے بھی ہوں گے. آپ کو اگر کچھ سمجھ آئے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.